बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, तमाम तारीफ़ व ज़ात पाक की जिसने ये कायनात तख्लीक की, और दुरूद व सलाम आखिर ज़मान नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पर, जिनकी वजह से ये कायनात तख्लीक की गई। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे, एक सियालकोट की वीडियो है, वो भी यहाँ पर प्ले होगी, और एक कराची की वीडियो है, वो भी आप लोग के साथ प्ले होगी। ये वीडियो दिखाने का मकसद ये है कि जो अल्लामा सआद हुसैन रिज़वी साहब ने एक बाइकाट मुहिम चलाई थी, उस मुहिम ने अब क्या किया है, शिद्दत इख्तियार किया है, और लोगों ने जॉब तक जो है ना वो सब कुछ छोड़ के रख दिया है, सिर्फ और सिर्फ एक नज़रिए के ऊपर। यानी एक नज़रिया, एक कंसेप्ट जो अल्लामा सआद हुसैन रिज़वी साहब ने दिया कि इन तमाम चीज़ों का बाइकाट करना है, तो लोगों ने ऐसा किया है। ये तमाम चीज़ें जो इस वीडियो के अंदर शेयर होंगी, आपने इसको मिस नहीं करना। चैनल पर नए हैं तो इसको लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट्स भी करें। जितनी बहन भाई देख रहे हैं, ये आपसे रिक्वेस्ट है। सबसे पहली बात नाज़रीन कि KFC सियालकोट के अंदर एक नौजवान जाता है, और वो भी वहाँ पर जाकर नारे लगाता है। नारे से मुराद एक कैंपेन चलाता है, जगाने की कोशिश करता है मुसलमानों को, और कि वहाँ पर जो कुछ हो रहा है, यानी गज़ा के अंदर, आप उनके लिए ये KFC के अंदर खाना नहीं छोड़ सकते। यानी ये वो बयान कर रहे हैं। और इसके बाद कराची के अंदर कोला कंपनी का एक बहुत बड़ा CEO आया हुआ था। वो कहता है कि हमारे पास जॉब वगैरह है। तो वहाँ पर जो बैठे हुए नौजवान थे, जिसमें तलबा भी थी और तमाम यानी जो यूनिवर्सिटी के अंदर लड़के लड़कियाँ सब बैठे हुए थे, तो वहाँ पर उन्होंने वो प्ले कार्ड उठाए फ़लस्तीनियों के हक़ में, और वो भी स्टेज के सामने खड़े हो गए, और उन्होंने भी ये ऐलान किया कि वो इस नज़रिए के साथ किसी भी सूरत धोखा या गद्दारी नहीं कर सकते। वो इस नज़रिए के साथ खड़े थे, खड़े हैं और खड़े रहेंगे। वो किसी भी सूरत क्या है कि ऐसा नहीं होने देंगे कि वो अपने नज़रिए को बेचकर कोला कंपनी के अंदर नौकरी तो हासिल कर ले, लेकिन एक लीडर जिसने ये नज़रिया दिया कि इस चीज़ का बाइकाट करना है, तो उस नज़रिए के साथ क्या होगी, गद्दारी होगी। लिहाजा हम ये गद्दारी जो है वो किसी भी सूरत करना नहीं चाहेंगे। ये उन नौजवानों ने ये पैगाम दिया, और इन चीज़ों को देखकर ऐसा समझने के ऐसा महसूस होता है कि वाकई नौजवान नस्ल के अंदर एक तब्दीली जो है ना वो आ चुकी है, और वो तब्दीली लाने वाला लीडर सिर्फ और सिर्फ सआद हुसैन रिज़वी साहब है। मज़ीद क्या कुछ हुआ है नाज़रीन, आइए सबसे पहले ये वीडियो देखते हैं। वीडियो देखने के बाद मज़ीद हम इसके ऊपर बाद में बात करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मोहम्मद हारिस है और मैं यहाँ आया हूँ। इस टाइम गज़ा के अंदर जारी इस बर्बरियत को 6 माह से ज़्यादा का वक्त गुजर चुका है, और अभी तक 10,000 से ज़्यादा बच्चे फ़िलिस्तीन के अंदर शहीद हो गए। मगर हमारी हुकूमत इस बात के ऊपर बज़िद है कि हमने अमेरिका की गुलामी नहीं छोड़नी। हमारी हुकूमत इस बात के ऊपर बज़िद है कि हमने ऐसे ब्रांड्स को बैन नहीं करना जो इस प्रो इसराइली मूवमेंट चला रहे हैं। मैं यहाँ पर अपना मौक़िफ़ आप सबके सामने पेश करने आया हूँ। ये KFC की एक मील आप इस टाइम गज़ा के अंदर इसराइली फौजी को एक गोली, आप इधर खड़े बैठे हैं, मैं आप सबकी रिस्पेक्ट करता हूँ, मगर मेरा आपसे एक बात का ये नुमाइंदा है, मेरी आपसे इस बात की एक अपील है कि आप लोग अपनी जो मील खा रहे हैं, इसको मुसलमानों का गोश्त समझते हुए यहाँ छोड़ दें और यहाँ से चले जाएं। मैं यहाँ पर इस बात की आपसे अपील कर रहा हूँ कि आप लोग ये जो मील खा रहे हैं, इसको इंसानी गोश्त समझते हुए छोड़कर यहाँ से चले जाएं। जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा। बाइकॉट KFC। अस्सलाम वालेकुम।
واہ واہ تو ناظرین یہ تھا وہ ویڈیو کلپ جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا گیا، یعنی ایک وہ ویڈیو کلپ تھا کراچی کا، چلو اس میں بعد میں بات کریں گے، پہلے ہم کر لیتے ہیں اس پنجاب کے سیال کوٹ کا۔ اب دیکھیں گے نوجوان جو ہے یعنی جو ینگسٹر ہے وہ اس تحریک کو لے کر آگے بڑھ رہے ہیں، بائیکاٹ مہم کو لے کر، یعنی بائیکاٹ کی یہ جو مہم چل رہی ہے، یہ جو ایک موومنٹ چل رہی ہے، یہ جو ایک تحریک چل رہی ہے، اس تحریک کو کوئی مسجد میں بیٹھنے والا عالم دین یعنی عالم دین سعد حسین صاحب نے انہوں نے تو اس کے اوپر جو ہے نا اپنا فتویٰ جاری کیا، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے ایک نظریہ کنسیپٹ دیا، لیکن اس چیز کو جو چلا کر آگے جا رہے ہیں وہ آپ کو معلوم ہے کہ جو آگے جا رہے ہیں وہ لوگ کون ہیں؟ وہ لوگ ہیں یہ نوجوان، یعنی یہ نوجوان کون ہیں کہ وہ نوجوان جنہوں نے کیا کیا ہے کہ اس نظریے کو تھاما ہوا ہے، اس نظریے کو پکڑا ہوا ہے، اور پکڑ کر کیا کر رہے ہیں، یہ کارنامہ سر انجام دے رہے ہیں، اور پورا پاکستان جو ہے وہ اس چیز کو دیکھ رہے ہیں۔ تو یہ چیز ہے جو آپ کو یعنی ایک تبدیلی کی طرف لے کر جاتے ہوئے نظر آ رہی ہے کہ یہاں پر جو نوجوان ہیں وہ ایک نظریے کے ساتھ جو ہے وہ چپک چکے ہیں۔ اب دیکھیں گے واقعات ہوتے ہیں، چند دنوں کے بعد لوگ دوبارہ جو ہے نا مل جاتے ہیں، اب اس طرح سے نہیں ہو رہا، بلکہ نوجوان یہ فیصلہ کر چکے ہیں کہ وہ اس مہم کے خلاف آخری حد تک جائیں گے، اور یہ ایک ایسے سمجھ لیں بہت بڑا کارنامہ ہے کہ آپ KFC میں جائیں، وہاں پر فلسطینیوں کا فلیگ جو ہے وہ لہرائیں، پھر وہاں پر اپنی سپیچ کریں، آپ کو ڈر بھی نہ ہو کہ سامنے سے آپ کے اوپر اٹیک بھی ہو سکتا ہے، حملہ بھی ہو سکتا ہے، ان چیزوں سے آپ بے خوف ہو کر جو ہے نا وہ جب یہ کارنامہ سر انجام دیتے ہیں تو بڑی خوشی ہوتی ہے۔ اس کے بعد ناظرین یہ نیکسٹ جو ویڈیو ہم نے پلے کی وہ تھی کراچی کی۔ کراچی کے اندر آپ سب لوگ نے دیکھا کہ یہ CEO آیا ہوا تھا کوکا کولا کمپنی کا جابز دینے کے لیے کہ آپ ہمارے یہاں جابز کریں۔ آپ دیکھیں کہ پاکستان کے اندر اس وقت بے روزگاری ہے، لوگ روزگار حاصل کرنے کے لیے بھاگ رہے ہیں، دوڑ رہے ہیں کہ ہمیں کسی طرح سے روزگار ملے، ہمیں کسی طرح سے کوئی جاب مل جائے، ہمارے گھر کا جو خرچہ پانی ہے وہ چل جائے۔ تو یہاں پر نوجوانوں نے اس چیز کو بھی ریجیکٹ کیا، مسترد کیا، انہوں نے کہا کہ نہیں، ہمیں یہ چیز بھی کسی بھی صورت ایکسیپٹ نہیں ہے، قبول نہیں ہے، ہم اس کو بھی ایکسیپٹ نہیں کر سکتے، ہم اس کو بھی قبول نہیں کر سکتے۔ کیوں؟ ہم بھوکے رہ لیں گے لیکن اپنے بہن بھائیوں کے یعنی وہ کمپنی جو ہمارے بہن بھائیوں کو کیا کر رہی ہے، شہید کر رہی ہے، ہم اس میں جاب کریں اور اپنا حصہ ڈالیں اور وہ آگے جو ہے وہ اسرائیلی ان سے فائدہ اٹھا سکیں، استعمال کریں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ لہٰذا ہم اس چیز کا بائیکاٹ کرتے ہیں۔ ان تمام چیزوں کا کریڈٹ سعد حسین صاحب کو جاتا ہے کہ جنہوں نے یہ ایک آگاہی مہم شروع کی، نوجوانوں کے ذہنوں میں ڈالا، اور نوجوان آج اس راستے پر چلتے ہوئے یہ سارے کے سارے جو کارنامے ہیں وہ سر انجام دے رہے ہیں، اور ہم یہ تمام چیزیں اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں۔ تو ان چیزوں کے اوپر جو ہے نا وہ آپ چل کر ایسے سمجھ رہے ہیں کہ ملک کے اندر بھی تبدیلی لا سکتے ہیں، نوجوانوں کے اندر بھی آپ کیا ہے کہ ایک طوفان برپا کر سکتے ہیں، جو کہ علامہ سعد حسین صاحب نے یہ طوفان برپا کیا ہے اور ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے۔ یہ تھی ناظرین اہم ترین اپڈیٹ جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی گئی ہے۔
اپنا خیال رکھیے گا, مجھے دو میں یاد رکھیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.